अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम परफॉर्म करेंगे मैट्रिक फिज़िक्स का पीपीए बेस प्रैक्टिकल नंबर 5 मेजर दी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ऑफ वाटर और सम अदर सॉलिड यूजिंग द मेथड ऑफ मिक्सचर्स। तो इसमें हमें मेथड ऑफ मिक्सचर्स क्यों यूज़ करना पड़ता है, इसकी रीज़न सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का जो फार्मूला आता है, जो इक्वेशन होती है, वो होती है Q इक्वल टू एम सी डेल्टा टी। एम इज़ मास ऑफ आवर ऑब्जेक्ट और मैटर, C is its specific heat capacity, delta T is rise or drop in temperature, and Q is the amount of heat absorbed or released। अब आप नोट करें कि एक ऑब्जेक्ट है, हमने उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी फाइंड करनी है। तो इसका मतलब ये है कि उसमें जब हम उसे हीट करेंगे तो उसने जो अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब की है हमें वो पता होनी चाहिए। हमें उसका मास भी पता होगा, हमें उसका टेम्परेचर में जो इंक्रीज़ है वो भी हम इजीली फाइंड कर सकते हैं। लेकिन जो उसने हीट एब्जॉर्ब की है या उसने हीट रिलीज़ की है, हम ये नहीं फाइंड कर सकते, क्योंकि अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब या रिलीज़ ये हम डायरेक्ट तरीके से फाइंड नहीं कर सकते। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम मेथड ऑफ मिक्सचर्स का इस्तेमाल करते हैं। इसमें हम ये करते हैं कि हम एक ऐसा लिक्विड लेते हैं जिसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का हमें पता हो। तो हम करेंगे ये कि एक आयरन ऑब्जेक्ट लेंगे, उसे पहले हम हीट करेंगे। उस आयरन ऑब्जेक्ट को हीट करने के बाद हम उसको प्लेस करेंगे कैलोरी मीटर के अंदर, जिसके अंदर वाटर मौजूद होगा रूम टेम्परेचर के ऊपर। जब हम उस हॉट आयरन ऑब्जेक्ट को वाटर में प्लेस करेंगे तो क्या होगा कि वाटर उसकी हीट को एब्जॉर्ब करेगा और वाटर का टेम्परेचर राइज़ होगा। जब वाटर का टेम्परेचर राइज़ होगा तो वो टेम्परेचर हम नोट डाउन कर लेंगे। अब ये एक रूल है, अगर हमारा जो कप है, कैलोरी मीटर है, वो अच्छे से इंसुलेट हो, यानी उसमें से हीट ना उसमें एंटर हो सके ना उसमें हीट बाहर जा सके, तो क्या होगा, जितनी आयरन की हीट होगी वो सारी की सारी वाटर एब्जॉर्ब कर लेगा। तो जितनी हीट होगी वो वाटर ने एब्जॉर्ब कर ली और वाटर का टेम्परेचर राइज हो गया। तो ये दोनों हीट्स क्योंकि इक्वल हैं, तो यहाँ से क्या होगा, हम वाटर के लिए इक्वेशन को यूज़ करेंगे Q इक्वल टू एम डब्ल्यू सी डब्ल्यू डेल्टा टी। डेल्टा टी जितना वाटर का टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ, m जितना वाटर का मास होगा, c का हमें पता है वाटर की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो यहाँ से हम फाइंड कर लेंगे वाटर ने कितनी हीट एब्जॉर्ब की है और सेम हीट रिलीज़ की होगी आयरन ऑब्जेक्ट ने। तो यहाँ से उसी Q की वैल्यू को हम पुट करेंगे आयरन ऑब्जेक्ट की इक्वेशन में। तो आयरन ऑब्जेक्ट की हमारे पास इक्वेशन होगी Q इक्वल टू एम आई सी आई डेल्टा टी। तो टेम्परेचर में जो राइज़ हुआ, ठीक है, तो टेम्परेचर में जो राइज़ हुआ वो भी हमें पता है, आयरन ऑब्जेक्ट का मास भी हमें पता है, और जो इसने हीट रिलीज़ की विच इज़ इक्वल टू हीट एब्जॉर्ब बाय दी वाटर सेम है, तो वो इसमें पुट करेंगे और हमारे पास पीछे वैल्यू आ जाएगी CI स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी ऑफ आयरन की। तो ये है एक सिंपल होममेड कैलोरी मीटर। कैलोरी मीटर एक ऐसी डिवाइस होती है जो हीट अमाउंट ऑफ टेम्परेचर चेंजेस को मेजर करने के काम आती है। इसको ऐसे डिज़ाइन किया जाता है कि जब भी हम इसमें कोई ऑब्जेक्ट प्लेस करें जिसकी अंदर हमने फाइंड आउट करना है कि इसमें से कितनी हीट एमिट हो रही है या इसमें कितनी हीट एब्जॉर्ब हो रही है, तो हम ये मेक श्योर करना चाहते हैं कि ये जो ऑब्जेक्ट है इसमें से कोई हीट बाहर एटमॉस्फेयर में या एनवायरनमेंट में रिलीज़ ना हो या एनवायरनमेंट से कोई भी हीट इसमें एंटर ना हो। तो इसके लिए एक बेहतरीन हल ये कि ये जो स्टायरोफोम है ये एक बेहतरीन हीट का इंसुलेटर होता है। तो इसको डबल कर लिया मैंने और ऊपर ये कार्डबोर्ड लग गया है। इसमें ये जो दो सुराख हैं, एक ये स्टीरर है जिसे हम स्टीर करेंगे और ये थर्मामीटर, इससे टेम्परेचर में चेंजेस को नोट करेंगे। तो सबसे पहले हम नॉर्मल डिस्टिल्ड वाटर का रूम टेम्परेचर फाइंड करते हैं कि इस वक्त रूम टेम्परेचर हमारे पास क्या है। इसके लिए हम करेंगे ये कि इसको उठाते हैं, इसमें डिस्टिल्ड वाटर डालते हैं, इतना काफ़ी होगा। अब थर्मामीटर को इसमें प्लेस करते हैं। हाँ जी, तो देखें क्या इस वक्त रूम टेम्परेचर है। तो नोट करें इस वक्त जो रूम टेम्परेचर है इस वाटर का वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड है। अब हम इसमें हॉट आयरन का पीस डिप करेंगे। तो पहले हम एक आयरन पीस लेते हैं। सो दिस इज़ आवर आयरन पीस। आयरन वेट 50 ग्राम इसका वेट है, ठीक है। अब हम इसको बॉइलिंग वाटर में डिप करेंगे।
اب جب یہ واٹر بوائل ہوگا تو ہم اس کو اس میں ڈپ کر دیں گے. پانی بوائل ہونا شروع ہو گیا. اب ہم اس میں یہ آئرن ویٹ ڈپ کر دیتے ہیں. واٹر کا ویٹ کر لیتے ہیں پہلے. ان 2 گلاسز کا ویٹ کرتے ہیں اور یہ آ رہا ہے 7 گرام. اب ہم واٹر سمیت اس کا ویٹ کرتے ہیں تو یہ آ رہا ہے 107. تو 107 میں سے 7 مائنس کریں گے تو اس میں جو واٹر ہے اس کا ویٹ ہے اس وقت 100 گرام. پانی ابلنا شروع ہو چکا ہے اسٹوڈنٹس. اس میں اب ہم اس آئرن ویٹ کو ڈپ کر دیتے ہیں. اور اس طرف اپنا ہوم میڈ کیلوری میٹر ریڈی رکھتے ہیں. تو جیسے ہی اس آئرن کے ویٹ کو میں اس میں ڈپ کروں گا فوراً سے اس کو میں یہاں اوپر سے سیل کر دوں گا, بند کر دوں گا. اور جو ٹمپریچر میں انکریز ہوگا وہ پھر ہم نوٹ کر لیں گے. اسے تھوڑے ٹائم کے لیے ابلتے ہوئے پانی میں رکھیں گے تاکہ جو آئرن ویٹ ہے یہ اچھے سے ہیٹ اپ ہو جائے, اندر تک اس کا ٹمپریچر سیم ہو جائے جو واٹر کا ٹمپریچر ہے, یعنی کہ 100 ڈگری سینٹی گریڈ. اوپر سے ہاتھ نظر آ رہے ہیں میرا, دیکھے ہو نا ہاتھ, ایک ہی اینگل رکھا ہوا ہے. دور سے لے گیا تو شیپ چھوٹے. اب نیچے والا شوٹ چاہیے ہوگا, مطلب یہ کپ اور یہ اتنا ٹیبل آ جائے, اتنا تھرمومیٹر. تو اسٹوڈنٹس اس آئرن ویٹ کو ہم کچھ ٹائم کے لیے اس بوائلنگ واٹر میں ڈپ رکھیں گے تاکہ اس کا ٹیمپریچر بھی بوائلنگ واٹر کے ایکول ہو جائے اور اندر تک یہ ہیٹ ایبزورب کر لے. اور اسے بالکل بھی تھوڑے ٹائم کے لیے بھی ہم باہر نہیں چھوڑیں گے, فوراً سے اس کیلوری میٹر کے اندر ڈپ کر دیں گے اور اس کو فوراً سے اوپر سے سیل کر دیں گے تاکہ ہیٹ باہر نہ جا سکے اور ساری کی ساری ہیٹ اندر رہے گی, واٹر کو ہیٹ کرے گی اور ہم واٹر کا جو انکریزنگ ٹیمپریچر ہے وہ فائنڈ کر لیں گے. تو میرے خیال میں کافی ٹائم ہے. گیٹ ریڈی. یہ گیا اور یہ اس میں گیا اور یہ اوپر سے ہم نے اس کو کر دیا سی. اب اس کو ہم آہستہ آہستہ اسٹر کرتے ہیں. تھرمومیٹر آپ کی طرف میں کرتا ہوں. اسٹوڈنٹس میکسیمم ریڈنگ آئی ہے ہمارے پاس 35 ڈگری سینٹی گریڈ. تو واٹر کا ٹیمپریچر انکریز ہوا ہے فرام 30 to 35 ڈگری سینٹی گریڈ. تو آپ چلتے ہیں اپنی کیلکولیشنس کی طرف سے. پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ واٹر نے کتنی ہیٹ ایبزورب کی ہے. اسٹوڈنٹس اب ہم پہلے فائنڈ کریں گے کہ واٹر نے کتنی ہیٹ ایبزورب کی ہے. تو اس کے لیے ہم یوز کریں گے اسپیسیفک ہیٹ ایکویشن Q ایکول ٹو, یہاں پہ MW کر دیتے ہیں فار واٹر, CW فار واٹر اسپیسیفک ہیٹ, اینڈ ڈیلٹا T دی چینج ان ٹیمپریچر. تو جو چینج ان ٹیمپریچر ہے وہ ہے 35 ڈگری. فائنل ٹیمپریچر, انیشیل ٹیمپریچر تھا 30 ڈگری. تو جو چینج ان ٹیمپریچر آ گیا وہ آ گیا 5 ڈگری سینٹی گریڈ. واٹر کی اسپیسیفک ہیٹ ہوتی ہے CW ایکول ٹو 4184. ماس آف واٹر ہمارے پاس تھا 100 گرام وچ از ایکول ٹو 0.1 kg. ان ویلیوز کو اب ہم اس ایکویشن میں پٹ کرتے ہیں. تو اماؤنٹ آف ہیٹ ایبزورب آ رہی ہے 2092 جاؤلس. اب یہ اماؤنٹ آف ہیٹ ایبزورب جو ہے یہ ایکول ٹو ہے اماؤنٹ آف ہیٹ ریلیزڈ بائی دی آئرن. تو اس چیز کو ہم یوز کرتے ہوئے اب آگے چلتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس اب ہم اسی ویلیو کو یوز کرتے ہیں ایکویشن فار آور آئرن آبجیکٹ. تو آئرن آبجیکٹ کی ایکویشن بنے گی
اماؤنٹ آف ہیٹ ریلیزڈ، کیونکہ آئرن نے ہیٹ ریلیز کی تھی، ایکول ٹو ماس آف آئرن ان ٹو اسپیسیفک ہیٹ آف آئرن جو ہم نے فائنڈ کرنی ہے ان ٹو ٹمپریچر ڈراپ آف آئرن. تو آئرن کا جو ٹمپریچر ڈراپ ہے وہ کتنا ہے؟ آئرن کا ٹمپریچر کم ہوا 100 سے 35 سینٹی گریڈ کے اوپر. تو آئرن کا ٹمپریچر جو اس میں ڈراپ آیا وہ آیا 65 ڈگری سینٹی گریڈ. ماس آف آئرن تھا 50 گرام وچ از ایکول ٹو 0.05 kg. Q released, amount of heat released by iron equal to amount of heat absorbed by water. So it means Q released equal to Q absorbed by water, which is equal to 2092 joule. اب ہم چلتے ہیں ان ویلیوز کو پٹ کرتے ہیں ایکویشن میں اور CI اسپیسیفک ہیٹ آف آئرن کی ویلیو فائنڈ کرتے ہیں. تو یہ آ جائے گی ایکویشن ہمارے پاس 2092 which is equal to 0.05 into CI into drop in temperature 65 ڈگری سینٹی گریڈ. تو CI کی ویلیو آ جائے گی 2092 over 0.05 into 65. اسے ہم کیلکولیٹ کر لیتے ہیں. Two 2092 divided by 0.05 and divided by 65, which is equal to 643 joule per kg per centigrade. اب ہم اس کو آئرن کی ایکچوئل ویلیو سے کمپیئر کرتے ہیں. واٹ از اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی ان پر کے جی آف آئرن؟ جی تو اسپیسیفک ہیٹ کیپیسٹی جو آئرن کی ہوتی ہے وہ 450 سے 460 جاؤل پر کے جی سینٹی گریڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور ہماری ویلیو اس کے بہت قریب بھی نہیں ہے پر بہت زیادہ دور بھی نہیں ہے، تقریباً اچھی ویلیو آ گئی ہے اتنے بیسک سیٹ اپ کے اندر رہتے ہوئے. لیکن مین چیز یہ ہے کہ آپ کو اس کا کنسیپٹ سمجھ آنا چاہیے. تھینک یو.